बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, आज हम लोग आपके दरसी किताब दरख्शां दोम से अफसाना निगार सैयद मोहम्मद मोहसिन और उनके अफसाना फ़रार से कुछ मुख्तसर सवालात और उनके जवाबात का जायज़ा लेंगे। उम्मीद है ये मुख्तसर सवालात और उनके जवाबात आपके ऑब्जेक्टिव सवालों को भी हल करने में मील का पत्थर साबित होंगे। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा। मैं हूं शमशाद और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल उर्दू जोन इंडिया। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहला सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कब हुई? तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश 10 जुलाई 1910 ईस्वी को हुई। दूसरा सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश कहाँ हुई? इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन की पैदाइश पटना में हुई। तीसरा सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन के वालिद का नाम क्या था? इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन के वालिद का नाम सैयद मोहम्मद रशीद था। सैयद मोहम्मद मोहसिन के दादा का नाम सैयद वहीदुद्दीन था और सैयद मोहम्मद मोहसिन के नाना का नाम यूसुफ हुसैन था। सैयद मोहम्मद मोहसिन की शादी 1933 ईस्वी में हुई थी और आपकी बीवी का नाम मोहतरमा महफूजा था। चौथा सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन किस मौजू के प्रोफेसर थे? यानी सैयद मोहम्मद मोहसिन किस सब्जेक्ट के प्रोफेसर थे? तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन नफ्सियात के प्रोफेसर थे। नफ्सियात एक सब्जेक्ट है जिसे हम लोग हिंदी में मनोविज्ञान और अंग्रेज़ी में साइकोलॉजी कहते हैं। पांचवा सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन ने मैट्रिक का इम्तहान किस स्कूल से और कब पास किया? तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन ने मैट्रिक का इम्तहान राम मोहन राय सेमेंड्री पटना से 1926 ईस्वी में पास किया। आपको ये सवाल दो हिस्सों में भी पूछा जा सकता है। आपको पूछा जा सकता है कि सैयद मोहम्मद मोहसिन ने मैट्रिक का इम्तहान किस स्कूल से पास किया? तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन ने मैट्रिक का इम्तहान राम मोहन राय सेमिनरी पटना से पास किया। आपको पूछा जा सकता है कि सैयद मोहम्मद मोहसिन ने मैट्रिक का इम्तहान कब पास किया? तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन ने मैट्रिक का इम्तहान 1926 ईस्वी में पास किया। सैयद मोहम्मद मोहसिन 1910 ईस्वी में पैदा हुए और 1926 ईस्वी में मैट्रिक का इम्तहान पास किया। यानी सैयद मोहम्मद मोहसिन ने 16 साल की उम्र में मैट्रिक का इम्तहान पास किया। छठा सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन ने आईए कब और कहां से पास किया? तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन ने आईए 1928 ईस्वी में पटना कॉलेज से पास किया। अगला सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन ने बीए ऑनर्स कब और किस मौजू से किया? मौजू के मानी सब्जेक्ट के होते हैं। यानी सैयद मोहम्मद मोहसिन ने बीए ऑनर्स कब और किस सब्जेक्ट से किया? तो इस सवाल का जवाब होगा कि सैयद मोहम्मद मोहसिन ने बीए ऑनर्स 1931 ईस्वी में पटना यूनिवर्सिटी से किया और उनका मौजू यानी सब्जेक्ट नफ्सियात था। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि नफ्सियात साइकोलॉजी या मनोविज्ञान को कहा जाता है। आपसे सवाल पूछा जा सकता है कि सैयद मोहम्मद मोहसिन ने बीए ऑनर्स किस यूनिवर्सिटी से पास किया? तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन ने बीए ऑनर्स पटना यूनिवर्सिटी से पास किया। आठवां सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन ने किस यूनिवर्सिटी से एमए किया? तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन ने पटना यूनिवर्सिटी से 1934 ईस्वी में नफ्सियात मौजू में एमए किया। यहाँ भी 3 सवाल छुपे हुए हैं। आपको अगर पूछा जाए कि सैयद मोहम्मद मोहसिन ने किस यूनिवर्सिटी से एमए किया तो इसका जवाब होगा
सैयद मोहम्मद मोहसिन ने पटना यूनिवर्सिटी से एमए किया। दूसरा सवाल ये है कि सैयद मोहम्मद मोहसिन ने कब एमए किया, तो इसका जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन ने 1934 ईस्वी में एमए किया। अगर ये पूछा जाए कि सैयद मोहम्मद मोहसिन का एमए में मौजू क्या था, यानी सब्जेक्ट क्या था, तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन का एमए में मौजू नफ्सियात था, यानी साइकोलॉजी था। 9वां सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन पटना कॉलेज में कब आर्जी तौर पर लेक्चरर बहाल हुए। आर्जी तौर पर लेक्चरर यानी टेम्परेरी लेक्चरर, यानी अस्थायी रूप में, तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन पटना कॉलेज में 1938 ईस्वी में शोबा फ़लसफ़ा में आर्जी तौर पर लेक्चरर बहाल हुए। हालांकि सैयद मोहम्मद मोहसिन का शोबा नफ्सियात था, लेकिन जब वो आर्जी तौर पर लेक्चरर बहाल हुए तो वो शोबा फ़लसफ़ा में लेक्चरर बहाल हुए। फ़लसफ़ा भी एक सब्जेक्ट है जिसे अंग्रेज़ी में फ़िलॉसफ़ी कहा जाता है। यानी सैयद मोहम्मद मोहसिन जब आर्जी तौर पर पटना कॉलेज में 1938 ईस्वी में लेक्चरर बहाल हुए थे, तो वो शोबा नफ्सियात में न बहाल होकर के शोबा फ़लसफ़ा में लेक्चरर बहाल हुए थे। 10वां सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन पटना यूनिवर्सिटी में कब मुस्तकिल तौर पर लेक्चरर बहाल हुए। मुस्तकिल तौर पर यानी अस्थायी रूप में सैयद मोहम्मद मोहसिन पटना यूनिवर्सिटी में कब अस्थायी रूप में लेक्चरर बहाल हुए। इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन पटना यूनिवर्सिटी में 1948 ईस्वी में मुस्तकिल तौर पर लेक्चरर बहाल हुए, यानी 1948 ईस्वी में वो अस्थायी हुए। 11वां सवाल है, डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन किस शोबा में यानी किस डिपार्टमेंट में मुस्तकिल तौर पर यानी अस्थायी तौर पर लेक्चरर बहाल हुए। इस सवाल का जवाब होगा डॉक्टर मोहम्मद मोहसिन शोबा नफ्सियात में मुस्तकिल तौर पर लेक्चरर बहाल हुए। जब वो आर्जी तौर पर लेक्चरर बहाल हुए थे तो शोबा फ़लसफ़ा में बहाल हुए थे, और जब वो मुस्तकिल तौर पर लेक्चरर बहाल हुए तो शोबा नफ्सियात में यानी साइकोलॉजी डिपार्टमेंट में वो बहाल हुए। 12वां सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन सदर शोबा नफ्सियात कब मुकर्रर हुए, यानी साइकोलॉजी डिपार्टमेंट के हेड ऑफ डिपार्टमेंट कब मुकर्रर हुए। इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन सदर शोबा नफ्सियात 1953 में मुकर्रर हुए। 13वां सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन ने अपनी अहलिया के साथ हज का फरीज़ा कब अदा किया। तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन ने अपनी अहलिया के साथ हज का फरीज़ा 1973 ईस्वी में अदा किया। अगला सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन अपनी मुलाजमत से कब सुबुकदोश हुए, यानी सैयद मोहम्मद मोहसिन अपनी मुलाजमत से कब रिटायर हुए। तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन अपनी मुलाजमत से 1974 ईस्वी में सुबुकदोश हुए। 15वां सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन की वफ़ात कब हुई, यानी सैयद मोहम्मद मोहसिन कब इंतकाल किए। इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन की वफ़ात 2002 ईस्वी में हुई। 16वां सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन की वफ़ात कहाँ हुई। तो इस सवाल का जवाब होगा सैयद मोहम्मद मोहसिन की वफ़ात दिल्ली में हुई। सैयद मोहम्मद मोहसिन दिल्ली इलाज के लिए गए हुए थे और दौरान इलाज ही सैयद मोहम्मद मोहसिन की वफ़ात हो गई थी। सवाल है, सैयद मोहम्मद मोहसिन के अफसानों के मजमुआ का नाम क्या है। जैसा कि हम लोग जानते हैं कि सैयद मोहम्मद मोहसिन एक अफसाना निगार थे, वो अफसाना लिखते थे। अफसाना ऐसी कहानी को कहा जाता है जो कि एक ही नशिस्त में पढ़ी जा सके। बहुत सारे अफसानों को जमा करने के बाद अफसानों का मजमुआ बनता है, यानी कहानी के संग्रह को अफसानों का मजमुआ कहा जाता है। तो यहाँ सवाल पूछा जा रहा है, सैयद मोहम्मद मोहसिन के अफसानों के मजमुआ का क्या नाम है, यानी उनके कहानी के संग्रह का क्या नाम है।
تو اس سوال کا جواب ہوگا سید محمد محسن کے افسانوں کے مجموعہ کا نام انوکھی مسکراہٹ ہے، یعنی ان کے کہانی سنگرہ کا نام انوکھی مسکراہٹ ہے۔ 18واں سوال ہے سید محمد محسن کے افسانوں کا مجموعہ انوکھی مسکراہٹ کب شائع ہوا؟ شائع ہوا یعنی پرکاشت ہوا، یعنی سید محمد محسن کے افسانوں کا مجموعہ انوکھی مسکراہٹ کب پرکاشت ہوا، کب پبلشڈ ہوا؟ تو اس سوال کا جواب ہوگا سید محمد محسن کے افسانوں کا مجموعہ انوکھی مسکراہٹ 1973 عیسوی میں شائع ہوا۔ اگلا سوال ہے افسانوں کے مجموعہ انوکھی مسکراہٹ میں کس نوعیت کے افسانے ہیں؟ کس نوعیت کے افسانے ہیں مطلب کس ٹائپ کے افسانے ہیں، کس پرکار کے افسانے ہیں، کس طرح کے افسانے ہیں؟ تو اس سوال کا جواب ہے افسانوں کے مجموعہ انوکھی مسکراہٹ میں نفسیاتی نوعیت کے افسانے ہیں۔ 20واں سوال ہے سید محمد محسن کے نفسیاتی مضامین کے مجموعہ کا نام بتائیے۔ تو اس سوال کا جواب ہوگا سید محمد محسن کے نفسیاتی مضامین کا مجموعہ نفسیاتی زاویے ہے، یعنی نفسیاتی زاویے کے نام سے ان کا ایک مجموعہ شائع ہوا۔ اس مجموعہ میں سید محمد محسن کے نفسیاتی مضامین ہیں۔ اگلا سوال ہے سید محمد محسن کے شعری مجموعہ کا نام کیا ہے؟ شعری مجموعہ کویتا سنگرہ کو کہا جاتا ہے۔ تو اس سوال میں پوچھا جا رہا ہے کہ سید محمد محسن کے کویتا سنگرہ کا نام کیا ہے؟ اس سوال کا جواب ہوگا سید محمد محسن کے شعری مجموعہ کا نام زخم کے پھول ہے۔ آپ اس چیپٹر سے سال کو سیریل وائز یاد کر لیں تو آپ کو زیادہ تر سوالات آسانی کے ساتھ یاد ہو جائیں گے۔ جیسے 1910 عیسوی سید محمد محسن کی پیدائش ہوئی۔ 1926 عیسوی سید محمد محسن نے میٹرک کا امتحان پاس کیا۔ 1928 عیسوی سید محمد محسن نے پٹنہ کالج سے IAA کا امتحان پاس کیا۔ 1931 عیسوی سید محمد محسن نے نفسیات کے ساتھ BA آنرس کا امتحان پاس کیا۔ 1934 عیسوی نفسیات ہی کے ساتھ پٹنہ یونیورسٹی سے MA فرسٹ کلاس پاس کیا۔ 1938 عیسوی سید محمد محسن پٹنہ کالج میں شعبہ فلسفہ میں عارضی طور پر لیکچرر بحال ہوئے۔ 1948 عیسوی پٹنہ یونیورسٹی کے شعبہ نفسیات میں مستقل طور پر لیکچرر بحال ہوئے۔ 1953 عیسوی وہ شعبہ نفسیات میں صدر شعبہ نفسیات یعنی ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ مقرر ہوئے۔ 1973 عیسوی سید محمد محسن نے اپنی اہلیہ کے ساتھ حج کا فریضہ ادا کیا۔ 1974 عیسوی سید محمد محسن اپنی ملازمت سے سبکدوش ہوئے۔ 2002 عیسوی سید محمد محسن کا انتقال ہوا۔ اگر آپ اس سال کو سیریل وائز یاد کر لیں تو آپ کے زیادہ تر سوالات حل ہو جائیں گے۔ 22واں سوال ہے زیر نصاب سید محمد محسن کے افسانہ کا نام کیا ہے؟ یعنی 10th کلاس کے سلیبس میں جو سید محمد محسن کا افسانہ شامل ہے اس کا نام کیا ہے؟ تو اس سوال کا جواب ہوگا زیر نصاب سید محمد محسن کے افسانہ کا نام فرار ہے۔ فرار کے معنی بھاگ جانے کے ہوتے ہیں۔ اس افسانے میں ایک نوجوان مرد محمود کا کردار سامنے آتا ہے۔ محمود کی ماں بہت ہی سخت مزاج اور غصے والی ہوتی ہے۔ محمود کی ماں اپنے شوہر سے برابر لڑتی جھگڑتی رہتی ہے اور اپنے شوہر پر بے جا حکمرانی کرتی ہے۔ جب محمود کی عمر 10 سال کی ہوتی ہے تو محمود کے باپ کا انتقال ہو جاتا ہے اور اس کے کچھ عرصہ بعد اس کی والدہ بھی اس دنیا سے کوچ کر جاتی ہے۔ ماں باپ کے گزرنے کے بعد محمود حصول تعلیم کے لیے سرگرداں رہتا ہے اور عام نوجوانوں کے برخلاف ہاسٹل میں ایک مثالی زندگی گزارنا چاہتا ہے، لیکن ساتھیوں کے اکسانے پر وہ تفریح کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔
ساتھ ہی وہ ایک نفسیاتی الجھن کا شکار رہتا ہے۔ اسے بچپن کی اپنے ماں کی کہانی یاد آتی ہے کہ کیسے اس کی ماں اس کے باپ کو دبایا کرتی تھی اور اس سے لڑائی جھگڑے کیا کرتی تھی۔ اپنے گھر میں ماں کی سخت مزاجی، شدت پسندی اور باپ پر بیجا حکمرانی کا یہ منظرنامہ اسے لاشعوری طور پر عورت سے متوحش اور متنفر کر دیتا ہے، یعنی وہ عورتوں سے ڈرنے لگتا ہے۔ تعلیم حاصل کرنے کے بعد محمود اچھی ملازمت میں داخل ہوتا ہے اور پھر اس کی شادی ہوتی ہے۔ جب وہ شادی کی پہلی رات سسرال میں زنان خانہ کے اندر داخل ہوتا ہے تو اسے اپنے گھر کا وہ گھٹن بھرا ماحول نظر آنے لگتا ہے جہاں عورت غلط انداز میں مرد کو دباتی ہے اور اس کو بے عزت کرتی ہے۔ اسی وجہ سے محمود اپنی شادی شدہ زندگی گزارنے سے خوفزدہ ہو جاتا ہے اور یہی چیز اس کی شخصیت کو نامکمل بنا دیتی ہے۔ آئیے اب 23ویں سوال کی طرف نظر ڈالتے ہیں۔ سوال ہے، افسانہ فرار کے مرکزی کردار کا نام بتائیے۔ اس سوال کا جواب ہوگا، افسانہ فرار کے مرکزی کردار کا نام محمود ہے۔ اگلا سوال ہے، محمود اپنی عمر کے کس سال میں یتیم ہوا؟ اس سوال کا جواب ہوگا، محمود اپنی عمر کے 10ویں سال میں یتیم ہوا، یعنی جب محمود کی عمر 10ویں سال میں تھی تو ان کے والد کا انتقال ہوا تھا۔ 25واں سوال ہے، محمود کے کلاس میں پڑھنے والی لڑکی کا نام کیا تھا؟ تو اس سوال کا جواب ہوگا، محمود کے کلاس میں پڑھنے والی لڑکی کا نام خالدہ تھا۔ اگلا سوال ہے، یار تمہارے سینہ میں دل نہیں لکڑی کا ٹکڑا ہے جس پر بجلی تک کا اثر نہیں ہوتا، اس بات کو محمود سے کس نے کہا؟ تو اس سوال کا جواب ہوگا، یار تمہارے سینہ میں دل نہیں لکڑی کا ٹکڑا ہے جس پر بجلی تک کا اثر نہیں ہوتا، اس بات کو محمود کے دوست عظیم نے کہا۔ آپ کو یہ سوال بھی پوچھا جا سکتا ہے کہ محمود کے دوست کا نام کیا تھا؟ تو اس سوال کا جواب ہوگا، محمود کے دوست کا نام عظیم تھا۔ اگلا سوال ہے، مقابلے کے امتحان کے بعد یعنی کمپٹیشن کے امتحان کے بعد محمود کو کون سی ملازمت حاصل ہوئی؟ تو اس سوال کا جواب ہوگا، مقابلے کے امتحان کے بعد محمود کو ڈپٹی کلکٹری کی ملازمت ملی، یعنی کمپٹیشن کے امتحان کے بعد محمود ڈپٹی کلکٹر بن گیا تھا۔ اگلا سوال ہے، محمود کی بیوی کا نام کیا تھا؟ تو اس سوال کا جواب ہوگا، محمود کی بیوی کا نام زبیدہ تھا۔ آخری سوال ہے، افسانہ فرار کس طرح کا افسانہ ہے؟ تو اس سوال کا جواب ہوگا، افسانہ فرار نفسیاتی افسانہ ہے۔ یہ تھا آپ کے نصابی کتاب درخشاں دوم سے افسانہ نگار سید محمد محسن اور ان کے افسانہ فرار سے کچھ سوالات اور ان کے جوابات۔ ملتے ہیں اگلے ویڈیو میں دوسرے موضوع کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ۔